अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद करता है सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है हाउ टू फाइंड विनिंग प्रोडक्ट्स। अच्छा, इसकी सर्विस जो है ना वो भी आपको मैं शेयर करूँगा, सर्विस किस तरह दी जा रही है और लोग कैसे कमा रहे हैं इससे। ये तकरीबन $50 $10 से शुरू कर सकते हैं ये वाली सर्विस। तो ये सर्विस किस तरह होगी, यहाँ से स्टार्ट करते हैं हम। आप फाइवर पे आएंगे, fiverr.com पे। यहाँ पे अगर लिखते हैं विनिंग प्रोडक्ट्स, कीवर्ड है जो विनिंग प्रोडक्ट्स, आपने विनिंग प्रोडक्ट्स टाइप किया, उसके बाद ये देखते हैं तकरीबन 2432 सेलर बैठे हैं। इतना ज़्यादा कंपटीशन नहीं है, आप यहाँ पे इजली रैंक हो सकते हैं। हाँ, यहाँ पे आपको सर्विस लाजमी देनी चाहिए। यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ $50 में स्टार्ट है ये सर्विस, $40 में स्टार्ट है, 65 में भी दे रहे हैं लोग, $5 में भी दे रहे हैं, मुख्तलिफ दे रहे हैं, 40 में भी दे रहे हैं, 10 में भी दे रहे हैं, 25 में भी दे रहे हैं। मुख्तलिफ लोगों ने ये वाली ऑफ़र दे रखी है। आप देखते हैं, मैं 2-3 को देख लेता हूँ। मैं मुख्तलिफ 2-3 को मैंने सेलेक्ट किया, उसके बाद मैंने देखा, इसने देखो यहाँ देखो $50 में इसने स्टार्ट कर रखी है। यहाँ स्टैंडर्ड 110 है और 230 है जो प्रीमियम है। इधर देखते हैं $40 इसका स्टार्ट है और $70 इसका स्टैंडर्ड है और प्रीमियम $100 है। और देख लेते हैं, और इसका भी इस तरीके से है। यहाँ पे 5 आर्डर पेंडिंग में पड़े हैं। इसी तरीके से सबके पास पेंडिंग में आर्डर पड़े हैं। यहाँ पे 20 आर्डर ऑलरेडी पड़े हैं। तो मतलब है ये कीवर्ड बहुत ही काम का है और बहुत ही लोग इस पे ऑर्डर दे रहे हैं। तो आपको भी ये कीवर्ड ट्राई करना चाहिए और ये सर्विस देनी चाहिए। अच्छा, इसमें काम क्या होगा ये भी मैं आपको शेयर करूँगा, कैसे आपने विनिंग प्रोडक्ट्स ढूंढनी है और ये किस तरीके से फ़ायदा होगा वीडियो एडिटर को और ड्रॉप शिपर को। अच्छा, मैं विनिंग प्रोडक्ट्स के बारे में बता दूं। विनिंग प्रोडक्ट्स वो प्रोडक्ट्स होती हैं जो हाई डिमांड हों, जो हार्ड सेलिंग हो, जिस पर कस्टमर्स इंटरेस्टेड हों, वो वाली विनिंग प्रोडक्ट्स हों। इंटरेस्टेड ना हो बल्कि लेना चाहते हों, वो वाली विनिंग प्रोडक्ट्स होती हैं। अच्छा, विनिंग प्रोडक्ट्स कैसे फाइंड करते हैं? जो भी फ्रीलांसर है या जो भी बायर है उसके लिए ज़रूरी है कि विनिंग प्रोडक्ट्स जो हैं वो किस तरीके से फाइंड की जा सकती है। विनिंग प्रोडक्ट्स फाइंड करने का आसान वे मैं बता दूं, वो भी फ्री। आप AliExpress.com पे आएँ। यहाँ पे आपने जो भी आपका स्टोर है या जो भी क्लाइंट की डिमांड है वहाँ से नीश कोई भी पकड़ सकते हैं। नीश के मुताबिक ये कैटेगरीज हैं मुख्तलिफ, यहाँ से आप कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं जो भी आपकी क्लाइंट की डिमांड होगी। फॉर एग्ज़ाम्पल, आपका क्लाइंट चाह रहा है जी मुझे इलेक्ट्रॉनिक्स की प्रोडक्ट्स चाहिए, तो यहाँ पे देखो इलेक्ट्रॉनिक्स की प्रोडक्ट्स कहाँ पे हैं। ये पड़ी, यहाँ पे देखते हो, यहाँ पे सिलेक्ट करते हो, यहाँ पे मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स आ जाएंगी। अच्छा, ये प्रोडक्ट्स में सबसे पहली जो शर्त होती है ना विनिंग प्रोडक्ट की, वो है जी प्रॉब्लम सॉल्विंग होनी चाहिए और रेटिंग के लिहाज से सबसे हाईएस्ट होनी चाहिए। और सप्लायर जो है वो कहाँ बैठा है वो भी देखना पड़ता है, वो चाइना का है या कहीं और साइड का है। तो मतलब ये चीज़ें इम्पोर्टेंट हैं। ये भी देखना पड़ता है कि कितने दिन में सप्लाई कर सकता है ड्रॉप शिपर को। क्लाइंट जिस तरीके से भी चाहेगा ना, आप इजीली यहाँ से ढूंढ कर दे सकते हैं। अच्छा, ये बता दूँ, फर्स्ट ऑफ ऑल आपने रेटिंग देखनी है। रेटिंग के लिहाज से सबसे हाईएस्ट हो, दूसरे नंबर पर मल्टी फंक्शनल हो, तीसरे नंबर पर प्रॉब्लम सॉल्विंग हो, तो इसका मतलब है ये विनिंग प्रोडक्ट्स है। साथ साथ ये भी कि यूनिक मीन अनसैचुरेटेड हो। मिसाल के तौर पर ये 4x9 है, ये कौन सी है जी, पबजी गेमिंग फिंगर कवर है। ये बड़ा इम्पोर्टेंट है, ये क्लाइंट भी बहुत पसंद करता है इस चीज़ को कि वो प्रॉब्लम सॉल्विंग को। अब ये जो है ना ये ट्रेंडी प्रोडक्ट्स है, ये विनिंग प्रोडक्ट्स है। तो कैसे पता चला
یہ ہمیں ریٹنگ کے لحاظ سے پتہ چلا، اس دیکھا کہ یہاں پہ بہت سارے لوگ کو لے رہے ہیں، یہاں سے پتہ چلا۔ اب مزید دیکھتے ہیں اس چیز کو وننگ کیسے ہوگی۔ اچھا یہ بھی دیکھ لیا، اور اس کے بعد ریٹنگ بھی دیکھ لی، اور کتنے سولڈ ہیں یہ بھی دیکھ لیا۔ اس کے بعد آپ نے یہ دیکھنا ہے سپلائر کہاں کا ہے اور کتنے دن میں پہنچا سکتا ہے۔ یہ سپلائر بیٹھے ہیں دو، مطلب چائنا میں بھی ہے، فرانس میں بھی ہے۔ دو ملکوں سے آپ کی پروڈکٹ کہیں بھی جا سکتی ہے۔ آپ چاہتے ہیں کہ پاکستانی، میں تو ویسے پاکستان میں بیٹھا ہوا ہوں، تو اگر آپ یو ایس اے سے ہیں تو مطلب یہاں دیکھیں گے، اگر آپ کا یو ایس اے سے کلائنٹ ہے، اگر آپ یو ایس اے میں کاروبار کر رہے ہیں یا آپ کا کلائنٹ یو ایس اے میں بیٹھا ہوا ہے، تو آپ یہ دیکھیں کہ نزدیکی جو سپلائر ہو وہی ڈھونڈیں۔ اس کا یہ فائدہ ہوگا کہ اس کو کم سے کم ڈیز ملیں گے جو شپ ہونے میں، تو وہ پھر کلائنٹ بھی پسند کرتا ہے جو کم از کم دن ہوں۔ تو یہ لازمی چیزیں ہیں۔ کیا چیزیں لازمی ہیں وننگ پروڈکٹ کے لیے؟ ایک لحاظ سے تو ریٹنگ میں سب سے ہائیسٹ ہو، اور دوسرا کیا ہو جی، پرابلم سالونگ ہو۔ پرابلم سالونگ کا کیسے پتہ چلے گا ہمیں؟ پرابلم سالونگ کا یہ پتہ چلے گا جو کسٹمر کی پرابلم دور کر رہی ہو، یہ پرابلم سالونگ کہلاتی ہے۔ اور ملٹی فنکشنل بھی ہو، یہ بھی ذہن میں رکھنا چاہیے۔ ملٹی فنکشنل سے مراد یہ ہے کہ ایک پروڈکٹ ڈھیر چیزوں کو فائدہ دے رہی ہو۔ آپ نے جسٹ یہاں پہ آ کے یو آر ایل میں جا کے وہاں سے کاپی کر لینا ہے، تو یہ لنک آپ کو کلائنٹ کو پرووائڈ کریں گے۔ بس یہی کام ہوتا ہے، سمپل آپ کی سروس۔ اچھا، اور بتا دوں کہ اگر کلائنٹ چاہ رہا ہے اور ڈیمانڈ کر رہا ہے کہ بھائی مجھے نا کم سے کم ڈیز میں چاہیے، وہ والی پروڈکٹ چاہیے۔ اب یہ پروڈکٹ تھی، فار ایگزامپل ہم نے سرچ کی، یہ تقریباً 30 سے 50 دن کے اندر پاکستان میں شپ ہو سکتی ہے۔ اگر اسی طریقے سے یو ایس اے میں بیٹھا ہے وہ بندہ، اگر میں یہاں پہ سلیکٹ کروں یو ایس اے اسٹیٹ، یہاں پہ میں نے سلیکٹ کیا، اور یہاں پہ میں نے دیکھا کہ تقریباً اس نے اسٹیمیٹڈ ڈیلیوری بتائی ہے جی بہت زیادہ، 19 مارچ تک یہ ڈیلیوری ہو سکتی ہے۔ تو اس کا مطلب ہے یہاں کم پاسبل، یہ والی پروڈکٹ چائنا میں پڑی ہے، چائنا سے منگواؤ گے تو اتنے دن میں پہنچے گی، تو اگر فرانس سے منگوائے گا تو کتنے دن میں پہنچے گی؟ ہاں، فرانس میں اویلیبل بھی نہیں، تو یہ بھی ذہن میں رکھنا پڑتا ہے۔ اس کو کنٹرول کیسے کرتے ہیں؟ سمپلی آپ یہاں پہ نہ متھا خوری کریں، آپ جائیں یہاں پہ لکھیں ڈراپ شپنگ، یہ والا کی ورڈ لکھیں ڈراپ شپنگ سینٹر علی ایکسپریس ہی، اس کا آپ نے سائن اپ کر لینا ہے۔ میں یہاں سے کنٹینیو کر لیتا ہوں گوگل سے۔ آپ نے جسٹ ڈراپ شپنگ سینٹر پہ جا کے یہاں پہ سائن اپ کرنا ہے۔ سائن اپ کا سمپلی طریقہ، آپ ای میل پٹ کریں، اس کے بعد یہاں آ جائیں گے۔ اچھا، یہ نا مجھے فرینچ میں دکھا رہا ہے، تو میں کیا کرتا ہوں اس کو نا انگلش میں کنورٹ کر لیتا ہوں۔ اچھا، یہاں پہ چلے جائیں گے ڈراپ شپنگ سینٹر پہ۔ یہاں پہ پروڈکٹس فائنڈ کرنی ہے، جو بھی آپ کی نیش ہے اس کے ریلیٹڈ یہاں سے آپ کور کر سکتے ہیں۔ آپ نے وہاں پہ زیادہ وہ نہیں کام کر سکتے ایزیلی، یہاں پہ بہترین انداز سے کام کر سکتے ہیں۔ وننگ پروڈکٹس جو بھی ہونا یہاں سے بہترین انداز سے، اچھے انداز سے اور ایزی وے سے کر سکتے ہیں، کیونکہ یہاں فلٹر دیے گئے ہیں، تو اس وجہ سے یہاں بہت ایزی ہے۔ اگر آپ کی مثال کے طور پر کوئی بھی نیش ہے، یہاں پہ کیٹیگری سلیکٹ کریں، اس پہ دیکھنا پڑتا ہے کہ ریٹنگ کے لحاظ سے سب سے زیادہ ہو اور آرڈر میں بھی اچھے انداز میں ہو، تو میں دیکھتا ہوں کم سے کم ڈیز میں چاہیے۔ ڈیلیوری ٹائم یہاں سے کور کر سکتے ہیں، یہاں لکھا ہوا ڈیلیوری ٹائم 10 ڈیز میں مجھے کم سے کم چاہیے، تو یہاں آپ پٹس کر سکتے ہیں، تو وہ والی پروڈکٹ سامنے آ جائیں گی۔ تو پرائس بھی آپ کنٹرول کر سکتے ہیں یہاں سے۔ پرائس اگر وہ چاہ رہا ہے کہ اگر کلائنٹ ڈیمانڈ کر رہا ہے کہ جی مجھے $5 سے $20 کے بیچ والی چاہیے، درمیان والی، تو یہاں آپ
देख सकते हैं ये वाले प्रोडक्ट्स उनको। अच्छा, विनिंग प्रोडक्ट्स के लिए ना मज़ीद ये भी देखना पड़ता है कि अगर मिसाल के तौर पर आपने इस प्रोडक्ट को देखा, इसमें इसकी रेटिंग भी देख ली, रेटिंग में भी हाईएस्ट है ये वाली, 5.0 है, तो देखा कि ये प्रोडक्ट कहाँ कहाँ सेल हो रही है, ये अनसेचुरेटेड है या नहीं है। अनसेचुरेटेड से मुराद ये है कि ये यूनिक है कि या नहीं, तो ये भी देखना पड़ता है। विनिंग के साथ साथ ये भी देखो यूनिक है कि नहीं। अगर यूनिक हुई तो तब ये बंदा आसानी से मार्केटिंग कर सकता है, आसानी से ज़्यादा सेल कर सकता है। तो वैसे भी कोई प्रॉब्लम नहीं होती उनको, जो भी प्रोडक्ट दे तो ना कोई प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन वो वाली देनी है जो प्रॉब्लम सॉल्विंग हो। विनिंग प्रोडक्ट्स वही होती हैं जो प्रॉब्लम सॉल्विंग हो, उसके साथ साथ रेटिंग भी हाईएस्ट हो, और साथ साथ तीसरा पॉइंट ये याद रखो कि यूनिक होनी चाहिए। यूनिक चेक करने के लिए यहाँ अगर आते हैं तो इसका नाम पता क्या आपने, नाम इसका क्या है जी, मैं देख लेता हूँ जी, ये है बैक मसाजर। एक तो आपने देख ले कि ये प्रॉब्लम सॉल्विंग है, प्रॉब्लम सॉल्विंग से मुराद है ये फ़ायदा दे रही है, लोगों की प्रॉब्लम दूर कर रही है। इसके बाद ये देखना पड़ता है रेटिंग, रेटिंग सबसे हाईएस्ट हो, और आर्डर को ज़्यादा मेंशन नहीं किया जाता है, आर्डर को इग्नोर करो, सिर्फ और सिर्फ रेटिंग को देखो, उसके बाद प्रॉब्लम सॉल्विंग को देखो, इसके साथ साथ मल्टी फंक्शनल देखो। ये यानी कि सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है या विनिंग प्रोडक्ट्स में कि ये मल्टी फंक्शनल होनी चाहिए, इनके फंक्शन सबसे ज़्यादा हों। मतलब ये है कि ये हर लिहाज से बेहतरीन हो। ये अब देखो ये प्रोडक्ट जो है ना, ये सोने में भी काम करेगी, बैठ के भी काम करेगी, इस तरीके से देखना पड़ता है कि मल्टी फंक्शनल है। उसके बाद क्या देखोगे कि यूनिक है कि ये नहीं, अनसैचुरेटेड है कि नहीं है, तो ये देखने के लिए यहाँ पे इनका नाम जो है ना, बैक मसाजर, इसका नाम कॉपी करते हैं हम। ये वाला मैंने नाम कॉपी किया, उसके बाद मैंने गूगल पे लिखा इस चीज़ को। अच्छा, उसके बाद देखा कि ये गूगल में कितने पेज तक जा रही है, ये देखा मैंने। यहाँ पे देखता हूँ ये जा रही है, अभी भी जा रही है, ये वाली प्रोडक्ट यहाँ पे भी जा रही है, दूसरे पेज पर भी जा रही है, ये देखा तीसरे पेज पर, यहाँ पे भी जा रही है। आगे देखते हैं चौथे पेज पर, यहाँ भी देखते हैं फोर्थ पेज पर है, यहाँ पे भी बिक रही है। तो ये मतलब यूनिक नहीं है। अच्छा, ये यूनिक नहीं हुई, ये मतलब अनसैचुरेटेड नहीं है, ये सैचुरेटेड कहलाएगी। ये वाली प्रोडक्ट्स रिकमेंडेड नहीं होती, ये वाली प्रोडक्ट्स आप प्रीमियम पैकेज में नहीं रख सकती। हाँ, ये बेसिक पैकेज में भी रख सकते हैं, स्टैंडर्ड पैकेज में भी रख सकते हैं, पर प्रीमियम पैकेज में नहीं रख सकते। प्रीमियम पैकेज जो देंगे ना, तीसरे वाला जो मैंने आपको बताया है, ये अगर तीसरा है जो आपका पैकेज, उसमें ये वाली शामिल ना कीजिएगा। वो इसमें यूनिक भी हो, प्रॉब्लम सॉल्विंग भी हो, और मल्टी फंक्शनल भी हो, और साथ साथ अनसैचुरेटेड भी हो, क्या क्या हो, और रेटिंग के लिहाज से भी हाईएस्ट हो, और कम से कम डेज में पहुंच जाए, 10 दिन से पहले पहुंच जाए। ये वाले चीज़ें ना नोट करो कि टाइम कहाँ, टाइम कितनी देर में पहुंचेगी। अगर वो क्लाइंट डिमांड करता है तो तब देखो भाई ये इतने दिन में पहुंच सकती है वहाँ। तो इस चीज़ को नोट करो और ये सर्विस देना शुरू करो, और इंशाल्लाह बहुत जल्द रैंक हो जाओगे। डिलीवर करने का क्या तरीका है, इसका तरीका कुछ यूँ है कि आप ये अली एक्सप्रेस का लिंक जस्ट कलेक्ट करने हैं, जो भी आइटम्स हैं, जो भी आपने फाइंड कर लिया है विनिंग, इसको, इसके जो यूआरएल हैं इसको कॉपी करने हैं। कॉपी करके उसके बाद सिंपल आपने यहाँ पे आके, यहाँ पे एक गूगल शीट्स होगी, वहाँ पे चले जाएं आप, गूगल शीट्स या डॉक्यूमेंट या कोई भी खोल सकते हो, शीट चले जाओ, शीट पर कर लो। यहाँ पे जाके आपने न्यू ब्लैंक खोल लेनी है। यहाँ पे आपने एक शीट बनानी है,
اس میں کیا کیا لکھنا ہوتا ہے جی؟ اس میں فرسٹ آف آل جو پہلا کالم ہے اس میں آپ نے لکھنا ہوگا علی ایکسپریس لنک، اور آگے جو ہے نا اس کا لکھنا ہے ریٹنگ. نیکسٹ جو ہوگی نا، نیکسٹ کیا لکھیں گے آپ؟ ریزن، آپ نے یہ کیوں چنی، ٹھیک ہے نا. ہاں اس میں چوتھا کالم بھی ہوتا ہے، وہ ہوتا ہے کہ اس کی پرائس کتنی ہے. ہاں پرائس کو تھرڈ رکھ لو اور ریزن کو بعد میں رکھ لو. ٹھیک ہے جی. ہاں اس کو تھوڑا بولڈ کر لو، کیا کہتے ہیں اس کا، تھوڑا سوری کوئی بھی اچھا سا فونٹ رکھ لو اور یہ تھوڑا فائل بڑھا لو. اسی طریقے سے اس کا بھی ایسے کر لو، 18 رکھ لو سب کا اور بولڈ کر دو. اور اسی کو یہ بھی 18 کر لو اور بولڈ کر لو. اس کا بھی اسی طریقے سے. تو یہ اس کو تھوڑا سا ہم شیڈ بھی ڈال دیتے ہیں راؤنڈ. ٹھیک ہے، یہ چیزیں مطلب آپ نے انہیں دینی ہے. یہاں پہ علی ایکسپریس پہ لنک کون سا ڈالنا ہے؟ جو آپ نے ایٹم ڈھونڈا ہے، جو آپ نے ایٹم دیکھا ہے ہر جگہ پہ. ایک منٹ، ایٹم یہاں پہ ہوگا، یہ والا ایٹم، یہ اس کا لنک آپ نے اٹھا لینا ہے. اس کا لنک اٹھا کے آپ جسٹ یہاں آئیں وہاں پہ پیسٹ کر دیں. صحیح ہے. تو یہ آٹومیٹک، ایک منٹ، یہ لنک تھوڑا سا بڑا ہے، ہم اس کو تھوڑا کالم اور بڑا کر لیتے ہیں. تو اس کے بعد اس کی ریٹنگ لکھنی ہے 5.0. صحیح ہے. اور اس کی پرائس لکھنی ہے. پرائس جو ہے اس کی مثال کے طور پر کتنی تھی؟ اچھا یہ یہاں پہ پرائس دی ہوئی ہے، اس کو آپ ڈالر میں کنورٹ کر کے وہاں لکھ سکتے ہیں جو بھی ہے. مثال کے طور پر اس کی بنتی ہے $30 یا $20. یہ ادھر لکھ دی. اور اس کے ریزن کیا لکھیں گے آپ؟ بھئی یہ میں نے دیکھا یہ پرابلم سالونگ ہے، ملٹی فنکشنل ہے، ملٹی فنکشنل ہے اور یونیک ہے. جو بھی آپ کی ریزن ہے یہ سب ادھر لکھنی ہے. اور میں نے یہ دیکھا کہ سوشل میڈیا پر بھی وائرل ان سوشل میڈیا، یہ بھی آپ سوشل میڈیا کو ساتھ ساتھ یوز کر سکتے ہیں. یہ آئٹم پھر فیس بک پر بھی دیکھ سکتے ہیں. اور دوسرا اسی نام کے ریلیٹڈ مختلف سوشل میڈیا پر سرچ کر کے دیکھ سکتے ہیں کہ ادھر لوگ واقعی انٹرسٹڈ ہیں کہ نہیں ہیں اس آئٹم کے بارے میں. تو کچھ ریزنز ہوتی ہیں مطلب وننگ بنانے کے لیے. تو یہاں پہ ادھر یہ لکھیں وننگ علی ایکسپریس ایٹم لنکس، اس کو کچھ یوں لکھیں. تو اسی طریقے سے آپ شیٹ بنا کے انہیں دے سکتے ہیں. یہاں پہ ان کا جو بھی سٹور ہے وہاں پہ ادھر ہیڈ لائن دے کے دے سکتے ہیں. آپ ادھر بھی بنا سکتے ہیں شیٹ اور گوگل ڈاکس پہ بھی بنا سکتے ہیں. گوگل ڈاکس پہ بہترین بنتے ہیں زیادہ. یہاں پہ تھوڑا سا آپ کو کنفیوژن کرے گی ٹائٹل بنانے میں بھی. تو اگر آپ کو یہ شیٹ بنانا آتا ہے تو یہ زیادہ مناسب ہے آپ کے لیے، ورنہ ڈاکس یوز کریں. اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں.